गुलामो मेरे नबी सजदे च पै जाना मेरे आका फरमाते मेरियां जुल्फां भी खुल जाणगियां अज किसे दा यार दुखी होवे यार कलो वेखिया नहीं जांदा किसे दा तालिब रोवे मतलूब तड़प जांदा है किसे दा आशिक रोवे मशूक तड़प जांदा है किसे दा मुहिब रोवे महबूब तड़प जांदा है जिन्नू बना के रब फरमावे तेरे वर्गा बनाया ही कोई नहीं जदों क़यामत दा दिहाड़ा आउणा मेरे ते तेरे नबी दा सर सजदे च आउणा है जुल्फां खुलियां होणगियां रो रो के गुनाहगारां दी माफी दी सिफारिश होवेगी जदों तेरा ते मेरा नबी रब दी बारगाह च तेरी ते मेरी शिफात करेगा अल्लाह यार नू फरमाएगा कमली वालिया तेरा मेरा वादा है वाला सऊफ युती का रब्बू का पतरदा तेरा रब तेनू इनायत करेगा तुसी राजी हो जाओगे कमली वालिया दुखी ना हो सजदे चो सर झुक के गल कर ले जिवें आखेगा उवें ही कर लवा मेरे नबी फरमाते ने पीछे पीछे आज हजूर फरमाते फिर मैं सारी उम्मतां ते कौमां नूं लैके जावांगा अल्लाह दी बारगाह होवेगी सर रखांगा सजदे च ओ हो जुमले दी कदर करे जे राती सुतियां याद आया तड़प जाओगे हजूर फरमाते मैं सर सजदे च रखना है ते मंजर की होना है मेरे आका खुद फरमाते हैं जदों मैं सर सजदे च रखना है ना जुल्फां खुल जानियां जुल्फां खुल जानियां चेहरा वद्दुहा वाला जुल्फ वल्लैल आली ते जदों वद्दुहा चेहरे ते वल्लैल जुल्फां डिगण गईयां ओ पता है ना जुल्फा दा मुकाम की है तेरी ते मेरी रूहानी मां हजरत उम्मे सलमा फरमा दिया मैं करीब बैठी ते नबी पाक अपनी जुल्फा मुबारक च कंगी पे कर देन ते कंगी करके सरकार ने रखी ते एक जुल्फ दा वाल कंगी च रह गया फरमाती है मैं चुपके नाल ओनू कढिया कढ के मैं चांदी दी नली च परो के रख लिया ते जदों जमाने दे बीमार होंदे सन ना मैं हजूर दी जुल्फ दा वाल नली चो कढ के पानी च पियो के बीमारां नू देंदी सा बीमार पानी पींदे सन अल्लाह शिफा अता करदा ओ जुल्फां खुल के बद्दुहा वाले चेहरे ते आउणगियां मैं ते प्यार नाल इन्हें कहांगा इन्हां जुल्फां दी वखरी शान ओ जुल्फां मदनी दियां इन्हां जुल्फां दी वखरी शान वावा खुल जावन जदों नाज़िल होंदे कुरान ओ जुल्फा मदनी दियां ओ जुल्फा मदनी दियां ओ जुल्फा मदनी दियां इन्हां जुल्फां ते जेड़ी पग है 1.25 लाख नबियां दी लज है जुल्फा मदनी दियां इन्हां जुल्फां दी वखरी शान वावा खुल जावन जदों नाज़िल होंदे कुरान ओ जुल्फा मदनी दियां इन्हां जुल्फां च जेड़ा चीरे इन्हां जुल्फां च जेड़ा चीरे दो जग उस चीर दा असीर जुल्फा मदनी दियां इन्हां जुल्फां दी वखरी शान ओ जुल्फा इन्हां जुल्फां दा की नतीजा सुनो इन्हां जुल्फां दा की नतीजा ताइयों माल लुटाया खतीजा जुल्फा मदनी दियां इन्हां जुल्फां दी वखरी शान वावा खुल जावन जदों नाज़िल होंदे कुरान ओ जुल्फा मैं रखना रब दी बारगाह च सर सजदे च ते जुल्फां बोलो बोलो जुल्फां चलो मैं होर जो सुभान अल्लाह बोलो तो प्यार दा रंग देवां उस वेले मंजर की होना गुनाहगार जो महशर में फरियाद करेंगे आया हूँ मैं आया हूँ सरकार कहेंगे
اور سر سجدے میں ہوگا تو کھل جائیں گی زلفیں امت کی وہ بخشش کا اسرار کریں گے اللہ یار نو پوچھے گا سونے پریشان کیوں جے دکھی کیوں جے یا اللہ تیرا جلال ویکھ کے دکھیاں اے گناہگار نے سیاکار نے بدعمال نے بنے گا کی اللہ یار نو تسلی دے کے آکے گا یہ کہر و غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے یہ کہر و غضب میرا تیرے دشمن کے لیے ہے تیرے چاہنے والوں سے تو ہم پیار کریں گے انہیں جڑے آج تیرے غلام ہیں آج انہاں نو معافی ہے آج انہاں نہ پیار ہوئے گا آج انہاں نہ محبت ہوئے گی تیرے تے میرے نبی فرما دے میں سار رکھنے سجدے دے اندر زلفہ جانیاں نے کھول کون ہے دیوانی دے غلاموں میرے نبی سجدے چے پہ جانے میرے آقا فرما دے میریاں زلفاں بھی کھل جان گیاں اج کسے دا یار دکھی ہوے یار کلو ویکھیا نہیں جاندا کسے دا طالب روے مطلوب تڑپ جاندا ہے کسے دا عاشق روے مشوق تڑپ جاندا ہے کسے دا محب روے محبوب تڑپ جاندا ہے جنوں بنا کے رب فرماوے تیرے ورگا بنایا ہی کوئی نہیں جب قیامت دا دیاڑا ہونا ہے میرے تے تیرے نبی دا سر سجدے چے ہونا ہے زلفاں کھلیاں ہون گیاں رو رو کے گناہگاراں دی معافی دی سفارش ہوے گی جدوں تیرا تے میرا نبی رب دی بارگاہ چ تیری تے میری شفاعت کرے گا اللہ یار نو فرمائے گا کملی والیا تیرا میرا وعدہ ہے والا سوف یعطی کا ربو کا پتردا تیرا رب تینوں عنایت کرے گا تسی راضی ہو جاؤ گے کملی والیا دکھی نہ آؤ سجدے جو سر چک کے گل کر لے جویں آکھے گا اوویں ہی کر لواں جویں آکھے گا اوویں ہی کر سونے چک سڑ دیو سر آج جویں تسی آکھو گے اسی اونجے ہی کریں گے آئے اللہ فرمائے سونے جویں آکھو گے تیرا رب ان قریب اتنا عطا کرے گا تسی راضی ہو جاؤ گے تسی او ویکھو کڈا مہربان نبی ہے یاراں چ بوے تے امت دی گل بازاراں چ آوے تے امت دی گل غاراں چ جاوے تے امت دی گل مزار چ جاوے تے امت دی گل معراج تے جاوے تے امت دی گل